हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्लास का सबक नंबर 8 पढ़ेंगे। ये एक रुबाइयात है और इसके जो लिखने वाले शायर हैं उनका नाम है मीर अनीस, जो 1802 में पैदा हुए थे और इनकी वफ़ात 1874 में हुई थी। और इनका जो असल नाम था वो मीर बब्बर अली था। और ये कहाँ पैदा हुए थे? फैज़ाबाद में पैदा हुए थे। और इनका असल नाम मीर बब्बर अली था। और जो इनके वालिद मीर खालिक भी क्या थे, एक मारूफ मरसिया गो थे। मरसिया कहते हैं, मरसिया जो बेटा लफ्ज़ है वो आया है अरबी ज़बान रसा से। किससे? रसा, जिसके मायने होते हैं रंज व गम करने के। यानी कि किसी के रंज व गम करने के, यानी कि जब किसी का इंतकाल हो जाता है, उसके मरने के बाद रंज व गम करा जाता है उसकी याद में। उसकी खूबियों की, उसकी असफ़ाफ़ को बयान करते हुए हम मरसिया लिखते हैं। और ज़्यादातर आज के दौर में किसके नाम के मरसिए लिखे जाते हैं? करबला की याद में, इमाम हुसैन की याद में मरसिए लिखे जाते हैं और ये मातम के तौर पर पढ़े जाते हैं मरसिए। मरसिया गोई की तारीख़ में मीर अनीस का बड़ा मर्तबा है, यानी कि बड़ा नाम है, काफ़ी मशहूर है मरसिया गोई में ये। अनीस के मरसिए की बहुत ही सी खूबियाँ बयान की सफाई, सलासत और जज्बात निगारी की ख़ास अहमियत है। मंज़र फ़ितरत की तस्वीर कशी और ड्रामाई तासर को उभारने में भी उनकी बड़ी महारत है। यानी कि इस तरह से कहते थे कि ड्रामाई अंदाज में तस्वीर कशी हो जाती थी, यानी कि सुनने वाले के जहन में पूरा एक नक्शा खिंच जाता था। मीर अनीस ने मरसियों के अलावा रुबाई, नोहे, सलाम भी लिखे हैं, लेकिन उर्दू शायरी की तारीख़ में वो अपने मरसियों की वजह से ही एक मुमताज़ मकाम हासिल कर सके, यानी कि मरसियों में उन्होंने काफ़ी अच्छा मुकाम हासिल कर लिया था। लेकिन हम आपकी क्लास में ये जो सबक है वो रुबाइयात है, उसके बारे में पढ़ेंगे कि मीर अनीस की जो रुबाइयात है। रुबाइयात शुरू करने से पहले बेटा रुबाई को जान लेना ज़रूरी है कि रुबाइयात होती क्या है। रुबाई जो लफ्ज़ आया है वो रुबा से आया है। रुबा रुबा का कौन सा लफ्ज़ है? रुबा एक अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने होते हैं चार के। क्या होते हैं? रुबा के मायने क्या होते हैं? चार के होते हैं। और ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसी से क्या बना है? रुबाई। और रुबाई में भी कितने मिसरे होते हैं? 4 मिसरे होते हैं रुबाई में। ठीक है, ये रुबाई है। रुबाई में भी कितने मिसरे आते हैं? 4 मिसरे आते हैं। और इन्हीं 4 मिसरों में पहला और जो दूसरा और जो आखिरी मिसरा होता है, यानी कि जो चौथा मिसरा होता है वो क्या होता है? हम काफ़िया होता है। इसमें तीनों में क्या आते हैं? काफ़िया आते हैं। और काफ़ी बेटा आपको पता ही है काफ़ी किसे कहते हैं? जिनकी आवाज़ एक जैसी होती है। मायने तो अलग अलग होते हैं लेकिन आवाज़ें एक जैसी होती हैं। देखिए यहाँ पर जैसे कि काफ़िया क्या आ रहा है? खुदा, जा, सदा। ठीक है, सब में किसकी आवाज़ आ रही है? दा, आ की आवाज़ आ रही है। तो इसलिए ये सारे क्या हो जाएंगे? हम काफ़िए हो जाएंगे। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है वो दिल में फ़रोतनी को जगा देता है। करते हैं तही मग़ज़ सना आप अपनी, जो ज़र्फ़ के खाली हैं सदा देता है। तो क्या मतलब हुआ इसका? रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, यानी कि खुदा हमारा बनाने वाला खालिक दुनिया में जिसको भी मर्तबा दे दे, ऊंचा मर्तबा दे दे, इज़्ज़त दे दे, जितना बख्श दे उसको, तो उसको उसके दिल में क्या देता है? फ़रोतनी को जगह देता है, आजिज़ी देता है, नरमी पैदा करता है, दूसरों के लिए मदद की सलाहियत पैदा करता है, दिल को नरम बनाता है। और इसको हम इस तरह से भी देख सकते हैं कि अगर अल्लाह ताला ने, खुदा ने आपको दुनिया में इतनी इज़्ज़त बख्शी है, इतनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई करी है कि आपको इतना अच्छा मर्तबा दिया है, तो आपको क्या चाहिए कि आपको अपने दिल में फ़रोतनी को जगह देनी चाहिए, यानी कि आपको अपने दिल को नरम करना चाहिए, दूसरों के लिए आजिज़ी पैदा करनी चाहिए आपको अपने दिल में। अब इसका आगे मिसरा देखेंगे। करते हैं तही मग़ज़ सना अपनी। तही मग़ज़ सना यानी कि जो कम अक्ल लोग हैं वो क्या करते हैं? सना, सना के मतलब होता है तारीफ़ के, यानी कि जो कम अक्ल लोग हैं वो अपनी ही सना यानी कि अपनी ही तारीफ़ खुद करते हैं।
جو ظرف کے خالی ہیں صدا دیتا ہے. ظرف کہتے ہیں برتن کو، یعنی کہ جس طرح سے خالی برتن ہوتے ہیں وہ بجتے ہیں، آواز کرتے ہیں، یعنی کہ جن میں عقل نہیں ہوتی، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ صدا. صدا کے معنی ہوتے ہیں یہاں پر آواز کرنے کے. ایک سین سے صدا ہوتا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ہمیشہ، اور جو سواد سے صدا ہوتا ہے اس کے معنی آواز کرنے کے. تو یعنی کہ جو خالی برتن ہوتے ہیں، جس طرح سے خالی برتن آواز کرتے ہیں، ایسی جو کم عقل شخص ہوتا ہے وہ بھی کیا کرتا ہے؟ آواز کرتا ہے، اپنی ہی تعریف بیان کرتا ہے. آگے دیکھیں گے. یہ آپ کی دوسری ربائی کیا ہے؟ دنیا بھی عجیب سرائے فانی دیکھی، ہر چیز کی یہاں آنی جانی دیکھی. سرائے فانی یعنی کہ ٹھہرنے کی جگہ. سرائے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹھہرنے کی جگہ. فانی کا مطلب ہے جو ہمیشہ نہ رہے، کیونکہ یہ دنیا کیا ہے؟ فانی ہے، ایک نہ ایک دن ختم ہو جانی ہے. تو دنیا بھی کیا دیکھی؟ سرائے فانی دیکھی، یعنی کہ دنیا کیا ہے؟ جو رہنے کی جگہ ہے، لیکن ایک دن کیا ہو جانی ہے؟ یہ ختم ہو جانی ہے، ہمیشہ نہیں رہے گی دنیا. تو ہمیں دنیا سے دل نہیں لگانا چاہیے. ہر چیز کی یہاں آنی جانی دیکھی. جو چیز آئی ہے وہ یہاں سے واپس بھی جائے گی. کوئی بھی چیز یہاں ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے. تو دنیا سے انسان کو دل نہیں لگانا چاہیے. جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی. یعنی کہ جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا. یعنی جب بڑھاپا آ جاتا ہے، انسان بڑھاپے کی طرف پہنچ جاتا ہے، تو بڑھاپا کبھی بھی انسان کا واپس نہیں جاتا. واپس سے انسان جوان یا بچہ نہیں بن جاتا ہے، وہ بڑھاپا پہ پہنچ جاتا ہے. تو ایک بار بڑھاپے پہنچ گیا تو پہنچ گیا، پھر تو اس کے بعد اس کو موت ہی ہے جو ختم کرے گی انسان کو. تو ہمیں چاہیے کہ جو جتنا کام ہے ہم وہ کس میں کر سکے؟ اپنی عین جوانی میں ہی نہ آئے وہ جوانی دیکھی. کیونکہ ایک دفعہ اگر جوانی آپ کی چلی گئی تو وہ واپس نہیں آئے گی. پھر آپ کا بڑھاپا رہے گا کہ بہت سے کام ہوتے ہیں انسان اپنے بڑھاپے میں نہیں کر پاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے اور فلاحی کا. تو دنیا کیا ہے؟ ایک مسافر خانہ ہے، تو اس سے ہمیں دل نہیں لگانا چاہیے. الفاظ اور معنی دیکھتے ہیں. رتبہ، مرتبہ یا درجہ. فروتنی، عناصری یا عاجزی. تہی مغزو، جن کا دماغ خالی ہو. ثنا، تعریف. ظرف، برتن. صدا، آواز. سرائے، مسافروں کے ٹھہرنے کی جگہ. فانی، مٹ جانے والا. ٹھیک ہے، اب اس کے سوال اور جواب دیکھیں گے. پہلا سوال ہے، دل میں فروتنی کو کون جگہ دیتا ہے؟ جواب، جس دنیا میں خدا بڑا مرتبہ یا عزت دیتا ہے وہ دل میں فروتنی یعنی کہ عاجزی و ناکساری کو جگہ دیتا ہے. سوال نمبر 2، اپنی ثنا آپ کون کرتا ہے؟ جواب، جو لوگ تہی مغز یعنی کہ کم عقل ہوتے ہیں وہ خود اپنی تعریف یعنی کہ ثنا کرتے ہیں. سوال نمبر 3، خالی ظرف کے صدا دینے سے کیا مراد ہے؟ جواب، جس طرح خالی برتن یعنی کہ ظرف ہلانے پر زیادہ آواز دیتا ہے، اسی طرح کم علم اور کم عقل لوگ خود کا بہت بڑا ظاہر کرتے ہیں اور زیادہ بولتے ہیں. اگلا سوال ہے، شاعر نے دنیا کو سرائے فانی کیوں کہا ہے؟ جواب، شاعر نے دنیا کو سرائے فانی اس لیے کہا ہے کیونکہ یہ دنیا مسافر خانے کی طرح ہے اور یہاں کی ہر چیز فانی ہے، یعنی کہ مٹ جانے والی ہے، عارضی ہے اور آنے جانے والی ہے. اگلا سوال ہے، بڑھاپا اور جوانی کے لیے شاعر نے کیا فرق بتایا ہے؟ شاعر نے بتایا ہے کہ جوانی وہ ہے جو آگے کی طرف بڑھتی ہے، ترقی اور جوش کی حالت ہے، جبکہ بڑھاپا وہ ہے جو آگے کے بڑھنے کے بعد واپس نہیں آتا، زوال اور احترام کی طرف جاتا ہے، یعنی کہ ختم کی طرف چلا جاتا ہے. تو اس طرح بیٹا ہم نے یہ سوال اور جواب دیکھے اور آپ کے رباعیات کے بارے میں جانا، اور آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے. آپ کو اس سبق سے متعلق کوئی بھی سوالات ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیے گا. اور میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کریے، شیئر کریے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے. تھینک یو.